نحمده ونصلي على رسوله الكريم وصحبه اجمعين اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي رب زدني علما اللهم فقهنا في الدين. चलिए अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। तो अब सिस्टर्स हमारा जो फेल केस में अभी ये थर्ड पेपर होगा है ना, तो फेले माजी हमारा चल रहा है। हाँ, उसी के इसमें जुमला फेलिया में आपको पता है ना, फेले माजी में मैंने फेल जो होता है, अगर जुमला है, जुमला फेलिया है, तो उसमें फेल और फाइल दोनों मौजूद होंगे। ठीक है, तो अब हम हाँ, वैसे तो मफूल भी होता है लेकिन उसको अभी हम नहीं ले रहे, हम सिर्फ क्या ले रहे हैं कि जुमले में फाइल की मुख्तलिफ सूरतें, फाइल अगर मौजूद है तो हमको उसको पहचानना है, उसकी मुख्तलिफ सूरतें क्या है, मतलब उसके कवानीन क्या है, वो पार्ट ले रहे हैं हम। ठीक है, हाँ चलिए। ये बात तो आपको मालूम हो चुकी है कि हर फेल के लिए फाइल का होना लाजमी है। ठीक है, फिर इन द ब्लैंक्स आ सकता है। ओके, चुनांचे जुमले में फाइल दो तरह के होते हैं, एक इसमें जाहिर और एक इसमें ज़मीर। और इसमें जाहिर यानी जाहिर हो गया, मतलब पता चल गया। ठीक है, हाँ, और इसमें ज़मीर मतलब प्रोनाउंस। तो बेसिकली आप वहाँ पर नाउन्स एंड प्रोनाउंस भी लिख सकते हैं। ठीक है, चलिए, फाइल इसमें जाहिर यानी नाउन, यानी फाइल जुमले में मज़कूर मेंशन हो, पता चल जाए उसका नाम के साथ, क्योंकि नाउन है ना, नाउन इज द नेम ऑफ प्लेस, एनिमल, थिंग, जो भी, तो वहाँ वो नाम हो, मेंशन हो। जैसे फॉर एग्जाम्पल रदियल्लाहु अन, अरे रदियल्लाहु, हाँ, कतल दाऊद, रदियल्लाहु अन्हु, सॉरी अन्हुम क्यों आता है, रदियल्लाहु, राजी हुआ अल्लाह, अल्लाह सुब्हान तआला। तो क्या हुआ, फाइल कौन है, अल्लाह सुब्हान तआला, मेंशन है वहां पर। ठीक है, कतल दाऊद, कत्ल किया दाऊद अलैहिस्सलाम ने। ठीक है, तो दाऊद नाम मौजूद है, तो ये इसमें जाहिर हो गया। हाँ, और प्रोनाउन के तौर पर अगर फाइल इसमें जमीर है, तो यानी फाइल जमीर की सूरत में फेल में ही पोशीदा हिडन हो। हिडन हो मतलब हमको पता है ना कि एग्जैक्टली जमीर जो है वैसा ही नहीं आता, कोई कोई एग्जैक्टली है भी, लेकिन उससे कोई कोई पार्ट लिया गया है, या फिर नंबर वन हुआ और नंबर फोर हिया का तो एकदम हिडन होता है, उसको हिडन ही कहते हैं। ठीक है, तो वो हो, तो फिर वो इसमें जमीर याद रखना। अगर हम दे आपको के नंबर वन सीगा फिर माजी का पोशीदा है, तो आप वहां क्या लिखेंगे, हुआ लिखेंगे। ठीक है, और नंबर फोर अगर हिडन में बोल रही हूँ, हिडन सीगा है, तो वो हिया लिखेंगे, उसका मेन नहीं लिखेंगे अभी पहले। ठीक है, कौन सी जमीर अगर हिडन है तो वो जमीर खुद लिखेंगे आप उस पे। ठीक है, हाँ, तो हिडन हो, जैसे जमा माला वअद्ददा। ठीक है, और जमा ये गायब का सीगा है, हाँ, पहला ही। हाँ, और उसमें हुआ, वो माल जमा करते हैं और गिन गिन के रखते हैं, वो आददा। ठीक है, तो जमा में हिडन है, हाँ, हुआ की जमीर के साथ। ठीक है, बाकी तो सब हमने आपको वो चार्ट भी बताए थे ना, इंशाल्लाह वो चार्ट अगर मिले तो आप रखना ना, हाँ कौसर, इंशाल्लाह। ठीक है, जो हिडन जमाइर के साथ हमने बताए थे ना वो। ओके, चलिए, फिर याद रहे कि अरबी जबान के हर फेल में एक जमीर पोशीदा होती है, तो दैट मीन्स, गौर से ये सेंटेंस सुने, इसमें फेले माजी के 14 सीगे में ये सब अपने आप में एक जुमला फेलिया है, गौर करें। ठीक है ना, हाँ, क्योंकि इसमें सब में इसमें जमीर जो फाइल है वो मौजूद है, सारे 14 सीगों में, दो में हिडन है, बाकी सब में कोई कोई अलामत के साथ मौजूद है। ठीक है, चलिए, फिर क्या है, जब फाइल जाहिर ना हो तो वही जमीर उस फेल का फाइल बन जाती है। तो दैट मीन्स क्या है पता है आपको, सपोज मैंने कहा जुलम तुम, तो अब आप कहेंगे तुम तो नजर आ रहा है, लेकिन वो नजर आ रहा है लेकिन वो इसमें जमीर है, इसीलिए नजर आ रहा है। ठीक है, हाँ, वो जाहिर नहीं है, इसमें जाहिर नहीं है, वो इसमें जमीर ही है, खाली इस तरह से कि उसके फॉर्मेशन है प्रोनाउंस के तौर पर। ठीक है, हाँ,
اور پروناؤنس میں بس یاد رکھنا کہ 14 سیگوں میں سے صرف 2 سیگے ہڈن کے ہوتے ہیں, ہیا اور ہوا. ہاں اوکے, چلے اس کے قانون دیکھتے ہیں. نمبر 1, فاعل اگر اس میں ظاہر ہو تو پھر ہر حال میں واحد آئے گا. اب یہ قانون بس بن گیا ہے. جب بھی پتہ چل جائے کہ ارے یہاں پہ تو فاعل کا نام آ رہا ہے, چاہے کچھ بھی ہو وہ ناؤن میں سے, ٹھیک ہے, تو وہ پھر کیا ہو جائے گا, اس کے پہلے والا جو سیگا ہوگا کون سا آئے گا, 2 ہڈن میں سے آئے گا, نمبر 1 یا نمبر 4. ہاں یاد رہے گا نا. تو فاعل اگر اسم ظاہر ہو تو پھر ہر حال میں واحد آئے گا. مذکور فاعل کے لیے فعل مذکر, مذکر فاعل کے لیے فعل مذکر اور مؤنث فاعل کے لیے فعل مؤنث ہوگا. مثلا قال رجلانی, قال پہلا صیغہ ہڈن, اس میں وہ انہوں نے کہا, کس نے, رجلان, حالانکہ 2 مرد ہیں, 2 مردوں نے کہا, تو لیکن یہاں پر جو قال ہے وہ صیغہ کس کا آئے گا, فرسٹ غائب کا, ہاں, یا پھر مؤنث کا. تو یہاں رجلانی مذکر ہے اسی لیے قال. ہاں, اور ابھی ہم وہ نہیں بتا رہے کہ مکسر ہے, ہاں, جمع مکسر, وہ ابھی ہم انشاءاللہ نیکسٹ پیج لیں گے تب آپ وہ بھی سمجھائیں گے انشاءاللہ. ٹھیک ہے, چلے. سجد الملائکۃ, ٹھیک ہے, اور قد افلح المؤمنون, تحقیق کیا مومن لوگ فلاح پا گئے. افلح, فلاح سے, یہ افلح کیونکہ وہ افعال کے وزن پہ ہیں اس لیے, ہاں, قد آیا اس سے وہاں ہوگا, بس یہ یاد رکھو کہ یہ پہلا والا ہی صیغہ ہے یہاں. ٹھیک ہے, چلے. نیکسٹ پوائنٹ ہے, اگر فاعل ظاہر نہ ہو تو فعل کا صیغہ فاعل کے عدد کے مطابق ہوگا. اب یہاں پر عدد کے مطابق ظاہر نہیں ہوا ہو تو, ٹھیک ہے. وَإِذْ قُلْنَا لِلْمَلَائِكَةِ اسْجُدُوا لِآدَمَ فَسَجَدُوا, ٹھیک ہے. تو جب کہا ہم نے, اب وہ ہم نے اللہ تعالیٰ ہے نا, تو وہ فاعل ہے لیکن وہ موجود نہیں ہے, اسی لیے پھر کون سا صیغہ آیا, قلنا. اور آپ کو پتا ہے نا کہ اللہ اپنے اس کی یہ شان ہے کہ وہ صیغہ کس کا لیتے ہیں, ہم کا لیتے ہیں, مطلب جمع کا صیغہ استعمال ہوتا ہے قرآن میں اللہ سبحانہ تعالیٰ کے لیے, ٹھیک ہے, اسی لیے وہ وہاں نہ آیا. چلے آگے ہیں, اگر فاعل عاقل کی جمع مکسر ہو, اور عاقل میں ہم نے دیکھے تھے کہ اہل عرب یعنی عربک لینگویج میں عاقل کون ہوتے ہیں, 3 لوگ ہوتے ہیں, 3 کو عاقل کہتے ہیں. کون, جنس, انس اور ملائکہ, ٹھیک ہے. اور جو حالانکہ ہم دیکھیں گے فلاور یا شجر یا برڈز, ہم بولیں گے وہ بھی تو یہ ہے, کیا ہے, لیونگ تھنگز ہے, لیکن وہ عاقل نہیں ہے, وہ غیر عاقل میں آ جاتے ہیں, باقی سب غیر عاقل میں آئیں گے. یہ لیونگ تھنگز اینڈ نان لیونگ تھنگز نہیں ہے, یہاں پر کیا ہے, عاقل اور غیر عقل رکھنے والے اور غیر عقل رکھنے والے, جس میں عقل نہیں ہے. تو اللہ تعالیٰ نے کس کو عقل دی ہے, جنس, انس اور ملائکہ. ہاں ٹھیک ہے نا. تو اگر فاعل عاقل کی جمع مکسر, ہاں, جمع مکسر ہو تو فعل مذکر اور مؤنث دونوں طرح سے آ سکتا ہے. یہ ہم انشاءاللہ پھر وہ جو ہمارا ایگزامپل کے ساتھ ہمارا پیپر ہے نا, ہم نے جو دیے تھے نا, اس کو لیں گے. ابھی یہاں پر صرف اب ایگزامپل دیکھ لیں. ہم مثلا قال نسوتن, النساء بھی جمع ہوتا ہے, نسوتن بھی جمع ہوتا ہے, ٹھیک ہے, النساء کا. تو قال, ہاں, نسوتن, اور قالت رسلہم, حالانکہ دیکھو نسوتن یہ ہے, کیا ہے, مؤنث ہے, لیکن کیونکہ جمع مکسر ہے, ہاں, اور عاقل ہے, تو اسی لیے یہاں پر قالا, تو قالا بھی آ سکتا ہے, قالت بھی آ سکتا ہے, قالت, ٹھیک ہے. اور قالت رسلہم, رسل عاقل, ہاں, جمع مکسر, ٹھیک ہے, لیکن مذکر ہے, لیکن یہاں پر قالت بھی ہو سکتا ہے, قالت رسلہم, یا قال رسلہم بھی آ سکتا ہے قرآن میں,
یہ بات سمجھ آئی؟ انشاءاللہ اور ایگزامپل ہمارے جو پیپر میں اس سے بھی آپ کو سمجھ میں آ جائے گا. چلے نمبر 4 پہ ہے، اور فاعل اگر غیر عاقل کی جمع مکسر ہو تو فعل ہمیشہ واحد مؤنث آئے گا. مثلا دیکھیں پہلے ہم فاعل دیکھ لیتے ہیں. کون ہے؟ اعمالہم، یہ فاعل ہو گیا. حبتت، ضائع ہو گئے اعمالہم، ان کے اعمال. تو اعمال غیر عاقل مکسر، ہاں اس کی جمع ہے، تو پھر یہاں پر ہمیشہ کیا آئے گا؟ دو ہی سیگے ہوتے نا. ظاہر جب ہو جائے تو دو ہی سیگے ہوں گے، مذکر یا مؤنث، ہوا یا ہی والے، فرسٹ یا فورتھ. تو حبتت. یہاں اگر میں تم کو ایگزامپل میں دوں، سپوز حبت اعمالہم، تو پھر حبت کیا ہوگا؟ ہو جائے گا رانگ ہو جائے گا. گاٹ مائی پوائنٹ؟ ہاں ٹھیک ہے. یس چلے میم. اوکے. نیکسٹ ہے نمبر 5، فعل ماضی کو مثبت یعنی پازیٹیو سے منفی نیگیٹو بنانا ہو تو اس کے شروع میں ما لگا دیا جاتا ہے. جیسے قتل، اس نے قتل کیا، سے ما قتلا، اس نے قتل نہیں کیا. ٹھیک ہے. ہاں تو اب یہاں تک ہمارا یہ پیج ہوگا. اس کے نمبر 55 بھی لیا ہے، اس میں وہ تو نہیں، وہ مشق ہے، ہم اس کو کرا چکے ہیں. وہ اب اپنا خود اپنے اس کا ہوم ورک بھی کر چکے ہیں. ٹھیک ہے، تو وہ اب اس کو اپنا خود دیکھ لینا. ہاں اچھا، ابھی کوثر وہ جو ہم نے دیے تھے نا لاسٹ ویک کا جو پیج، وہ ذرا لاؤ نا، دوسری ریڈر سے دیے تھے، وہ ہے آپ کے پاس؟ ہے مطلب نہیں ہے؟ میں بھیجوں کسی کے پاس ہو تو ذرا اس کو بھیج دو. میں نے بھیجا ہے، دیکھو. مختلف صورتوں کا دیکھیں. جی جی صحیح ہے، جزاک اللہ خیر. ہاں ٹھیک ہے، چلے اس پہ آ جائے. اور یہ ہم نے آپ کو سمجھا چکے ہیں. ہاں لاسٹ اس میں. ہاں تو اس کو بہت ڈیٹیل میں تو نہیں جائیں گے، ٹھیک ہے، ہاں لیکن تھوڑا بہت سمجھیں گے انشاءاللہ. چلے جملہ فعلیہ کے اہم ترین قواعد وہی ہے، سیم ہے جو ہم نے ابھی پڑھ چکے، لیکن اس کو یہاں پر ڈیٹیل میں مطلب تھوڑا سا اور اچھی طرح سے سمجھنے میں ایگزامپل دیا گیا ہے. ٹھیک ہے، چلے نمبر 1 ہے جملہ فعلیہ میں فاعل اگر اسم ظاہر ہو تو فعل ہمیشہ واحد آئے گا، چاہے فاعل واحد ہو، مثنیٰ ہو یا جمع ہو. ٹھیک ہے. ہاں فاعل اگر ہے، اسم ظاہر ہے، تو تعداد میں فرق نہیں آئے گا. جیسے کتب معلمون، کسی ایک نے مطلب معلم نے لکھا. ٹھیک ہے، اب دو نے اگر لکھا ہے، ہاں فعل ماضی ہے، دو نے لکھا ہے تو بھی کتبہ ہی آئے گا. جیسے دو معلموں نے لکھا، کتب معلمانی. اوکے. اور معلمون میں نے سوری، ہم اردو میں کریں تو کیسے کریں گے؟ کچھ، یا معلموں نے، ہاں معلموں نے لکھا تو کتب معلمون. اوکے. اور اب یہاں پر تھوڑا سا ہم نے وہ تا کے نیچے جو، کیونکہ نیکسٹ مؤنث کا صیغہ، اچھا مؤنث کا صیغہ کرتے پھر ہم وہ آپ کو بتاتے کہ تا کے نیچے کسرہ کیوں آیا اور وہ کیسے آئے گا. ٹھیک ہے. ہاں نیکسٹ ہے البتہ جنس کے لحاظ رکھا جائے گا، مطلب مذکر ہو تو مذکر کا ہوا وہ جو فرسٹ صیغہ، ہاں مؤنث ہوگا تو فورتھ صیغہ. ٹھیک ہے. فعل ماضی کا نمبر 4 کس پہ آئے گا؟ مؤنث پہ آئے گا. اور نمبر 1 کس پہ آئے گا؟ مذکر پہ آئے گا. ہاں
ٹھیک ہے, جب ظاہر ہو جائے تو. اب کسی معلمہ نے لکھا کتبت معلمتن, ہاں, 2 معلمات نے لکھا کتبت معلمتانی, اور معلمات نے لکھا, کچھ معلمات نے لکھا کتبت معلماتن. اب یہاں ہم نے آپ کو ایک قانون بتائے تھے کہ جب بھی دو جیسے مؤنث پہ آ جائے, اگر مؤنث دیکھیں نا, جب سپوز کہ کتبت اور معرفہ بنانا ہے مجھے, تو کتبت ال تو نہیں پڑھیں گے روا میں, اگر پڑھنا ہے کتبت المعلمۃ ایسے تو نہیں پڑھیں گے نا, روا میں تو یہ نہیں ہوگا, الف تو حذف ہو جاتا ہے لام شمشیہ میں یا قمریہ میں خاص کر کے, ہے نا. تو جب 2 جزم, ال میں جزم ہے نا, الف لام, یاد رکھنا وہ ال پہ زبر نہیں ہے, لام پہ جزم ہے, اور الف تو وہ متوسل ہے, مطلب توسل والا الف ہے وہ. تو 2 جزم, ال کا, لام کا جزم اور تا کا جزم 2 مل جائے تو پھر کیا ہوتا ہے, ایک جزم کو حذف کر کے اس پر فرسٹ والے کو اس کو کسرہ دیا جاتا ہے, ہاں, نیچے جر دیا جاتا ہے. جیسے اگر معلمتن ہے, جو فرسٹ والا دیکھیں, کسی معلمہ نے لکھا, اس کو میں نے معروفہ بنایا, تو کتبت تل معلمتن ایسا آئے گا, ٹھیک ہے, ہاں. اور کوئی بھی 2 معلمات لکھا کتبت المعلمتانی, کیونکہ یہ معرفہ ہی ہے, مطلب ال لگے گا تو بھی اس کے اعراب کو, لاسٹ کے اعراب کو چینج نہیں ہوگا, ہاں, وہ مرفوعی ہے. اور اچھا ہاں, یہ بھی یاد رکھنا کہ یہ سینٹنس یاد رکھنا کہ فاعل ہمیشہ مرفوع حالت میں ہوتا ہے. اوکے, ہاں, یہ بات یاد رکھنا. اسی لیے اگر میں کتبت المعلماتی نہیں کروں گی, کتبت المعلمۃ, اوکے, اور 2 معلمات نے لکھا تو کتبت المعلمتانی, ہاں, اور کتبت المعلماتن جو ہے وہ بھی تو بن جائے گا, وہاں پھر تم تا اور تی نہیں لکھ کر لگا سکتے ہیں, ٹھیک ہے, جر اور نصب نہیں دے سکتے, اس کو مرفوعی حالت میں رکھنا ہے, ہاں. تو کتبت المعلمات, غور سے سنیں, ٹھیک ہے. چلے, تو یہ تو ہوا ہمارا وہ جو قانون تھا نا. اچھا, یہ جو نیچے کسرہ لگانے کا ہے, ہاں, یہ بات معرفہ بنانے کے لیے مذکر کے وہ کتبہ کے وہ کتبہ ہی رہے گا, اس میں تم کسرہ نہیں لگا سکتے. جیسے میں نے معلمون مذکر پہ آ جائے, معلمون کو اگر میں نے معرفہ بنانا ہے کتبل معلمون, بس اتنا ہی آئے گا, ٹھیک ہے. وہاں کوئی بھی اعراب میں چینجز نہیں آئے گی, کتبہ ہی رہے گا. یہ بات سمجھ میں آئی, ہاں. کتبل معلمانی اور کتبل معلمون, اوکے, ہاں. چلے, نیکسٹ ہے فاعل اگر غیر عاقل مؤنث کی جمع مکسر ہو تو فعل مؤنث آئے گا. غیر عاقل چاہے وہ مذکر ہو یا مؤنث, اس کی جمع مکسر ہو تو پھر فاعل فعل ہمیشہ فورتھ سیگا, ٹھیک ہے, مؤنث کا ہی آئے گا. اونٹ عاقل ہے کہ غیر عاقل ہے, بتاؤ. اونٹ غیر عاقل ہے میم. جی غیر عاقل, اوکے. تو پھر اگر میں سپوز یہاں پر ہے ذہبت الجمال, اگر میں کہوں میں وہاں لکھوں ذہب الجمال, تو یہ رائٹ ہے یا رانگ ہے؟ رانگ ہو جائے گا, ذہب الجمال رانگ ہوگا. غیر عاقل, یاد رکھنا غیر عاقل کی جمع مکسر ہے وہ, ہاں. تو ذہب الجمال اگر لکھوں تو وہ رانگ ہوگا, ذہبت الجمال, ٹھیک ہے. اونٹنیاں گئیں, تو ذہبت النوق, ٹھیک ہے, کیونکہ کہتے ہیں نا کہ جمع مکسر چاہے وہ مذکر کی ہو یا مؤنث کی ہو, لیکن وہ جمع مکسر غیر عاقل ہے تو وہاں پھر مؤنث کا ہی صیغہ آئے گا. یہ بات سمجھ میں آئی. اس کو برابر جو سیکنڈ کا سٹار ہے نا, اس کو ایک دم بائی ہارٹ کر لے, کیونکہ یہ ہم کو جب ایکسرسائز ہم کریں انشاءاللہ تو اس میں آپ کو بہت کام آئے گا, ہاں, انشاءاللہ. تھوڑے بہت میں آپ کو دوں گی انشاءاللہ, ہاں. چلے آگے میم اگر ال نہیں ہے تو, جی ال نہیں ہے تو
वेरी गुड. तो क्या आएगा बताओ? ज़हाबत नूकुन. सुकून आएगा ना ते पे. नूकुन. ज़हाबत नूकुन. ठीक है. और वो भी ज़हाबत जिमालुन. जी बोले फहमीदा, क्या बोले? कसरा हट के सुकून आएगा ना ते पे में. सुकून आ जाएगा उसका हाँ, ता वापस. पे सुकून आएगा ना. फोर्थ सीगा. हाँ, फोर्थ सीगा. हाँ, ज़हाबत जिमालुन. हाँ, और ज़हाबत नूकुन. ठीक है. हाँ, वेरी गुड क्वेश्चन. चले आगे है. मंदरजा झील सूरतों में फेल का मुजक्कर या मोनस दोनों तरह लाना जायज है. अब जो सूरत आती है ना, वहां तुम पहला सीगा भी ला सकते हो, हाँ, और फोर्थ भी ला सकते हो. देखो पहले में क्या सीखे हमने कि फर्स्ट और फोर्थ आएगा, जो पहला कवाइन था, और वो जमा सालिम भी होते हैं. हाँ, और चाहे फर्स्ट मुजक्कर हो मोनस हो, जो भी हो, मुजक्कर को मुजक्कर के हिसाब से, मोनस को मोनस के हिसाब से लाया जाएगा. हमने सेकंड पॉइंट यहाँ पर इस बुक के हिसाब से, इस पेज के हिसाब से गैर आकिल का पहले ले लिए. हाँ, अब है फेल या मुजक्कर या मोनस दोनों तरह लाना चाहिए. तो लेकिन अभी आगे आएगा आकिल. पहले आकिल की बात आ रही है. फाइल अगर आकिल मुजक्कर हो या मोनस की जमा मुकस्सर हो तो दोनों तरह से आ सकता है. ठीक है. जैसे देखो, मर्द दाखिल हुए, दखलर रिजालू या दखलतिर रिजालू, दोनों भी आएगा, आ सकता है. कुरान में ये तो अल्लाह का कलाम है ना, और अरबिक है, तो वो दोनों तरह से अगर लाए तो भी हम उसको रॉन्ग नहीं कहेंगे. ठीक है, वो राइट है. हाँ, औरतें दाखिल हुई, दखलत निसाओ या दखल अन्निसाओ. हालांकि दखला है किसका सीगा? मुजक्कर का सीगा है. ठीक है, लेकिन क्योंकि यहाँ जमा मुकस्सर आया है और आकिल आया है, इसीलिए यहाँ पर दखला भी हो सकता है और दखलत भी हो सकता है. अगर मैं इसको सपोज मैं इसको ये तो मारफा है ना, नकरा बना रही हूँ. ठीक है, तो ये चारों सेंटेंस को हम नकरा बनाते हैं. चले, दखला दखल रिजालू, तो क्या होगा? दखल रिजालुन. ठीक है. हाँ, और दखलत रिजालू, दखलत रिजालुन. ओके. और औरतें दाखिल हुई, दखलत निसाउन और दखला निसाउन. ऐसा भी आ सकता है. ठीक है, नकरा बनाने के लिए. ओके, चले आगे है. नेक्स्ट पेज लाए. नेक्स्ट पेज भी चाहिए अपने को. 184. अरे 184 नंबर आपके पास नहीं होगा. नेक्स्ट देखें. जी, चलिए नंबर 2 पॉइंट. यानी अब ये भी पॉइंट वही है कि जिसमें दोनों तरह से आ सकता है. मतलब नंबर 1 सीगा भी हो सकता है, नंबर 4 सीगा भी हो सकता है. ठीक है, क्या है? जब फाइल अगर जमा कलेक्टिव नाउन हो तो कौम एक कलेक्टिव नाउन है. देखिए, हम पहले एक बार जब हम अदद कर रहे थे तो हम कंफ्यूज हो गए थे, याद है ना? जैसे हम फ्लॉक ऑफ शीप, तो फ्लॉक वर्ड इटसेल्फ इज अ कलेक्टिव नाउन. ओके, जमा है वो. तो कौम में एक पर्सन नहीं होता है, कौम में बहुत सारे लोग होते हैं उसमें. तो कौम एक कलेक्टिव नाउन है. हाँ, जमा इसमें जमा बोलते हैं इसको, इसम जमा है. तो इसमें भी अगर वैसा कोई वर्ड है, हाँ, जमा का, जो है दिखता है तो वाहिद दिखता है, लेकिन उसमें जमा का सेंस पाया जाता है, तो फिर वो भी क्या होगा? उसमें भी दोनों तरह से लाया जा सकता है. हाँ, फर्स्ट सीगा भी आ सकता है, फोर्थ सीगा भी आ सकता है. चले, कौम गालिब हुई, गलबल कौमु या गलबतिल कौमु, दोनों भी आ सकता है. और इसको नकीरा बनाएंगे तो गलबा कौमुन, गलबत कौमुन, दोनों तरह से आ सकता है. ठीक है, चले नेक्स्ट है. फाइल अगर गैर हकीकी मोनस हो. अब गैर हकीकी मोनस याद करो, जो पिछला आपका पूरा अदद का नहीं, अदद का नहीं, सॉरी, जेंडर, मुजक्कर मोनस. ठीक है, वो याद आ जाएगा इनको. हकीकी मोनस कौन सा होता है? जिसके पास खुद ब खुद नेचर में ही मुजक्कर मौजूद हो. हालांकि कोई कोई को तो हम लोग बनाते भी है ना मुजक्कर से मोनस. नहीं, वैसा नहीं. जो हकीकी उसका मुजक्कर मोनस दोनों हो तो वो
हकीकी मोनस होता है, और गैर हकीकी में 2 है, समाई या किसास, है ना? तो वो सब याद करो बस। बहुत वर्ड नहीं होंगे, मैं इंशाल्लाह आपको एक दो एग्जांपल आपको बताऊंगी इंशाल्लाह। हाँ, तो पहले यहाँ का एग्जांपल देख लेते हैं। सूरज तलू हुआ, तो ये दोनों तरह से आ सकता है, तलाअत शम्सु या तलाअत शम्सु, ठीक है, तलाअत शम्सु। अच्छा, अब इसको हम नकरा बनाएंगे, तलाअत शम्सुन, हाँ, तलाअ शम्सुन, दोनों में चलेगा, ठीक है, मतलब नकरा बनाया और मारिफा बनाया। चले आगे है, फाइल अगर चाह हकीकी मोनस हो लेकिन फेल और फाइल के दरमियान फासला हो। अब ये क्या बात है, यानी देखो अभी जब तक हमने जो भी जुमला फेलिया देखे ना माजी के, उसमें क्या हुआ, फेले माजी है और फाइल फौरन था, उसके बाद में ही था, और वो एक सेंटेंस बन जाता था। अब क्या है, अब यहाँ पर कि थोड़ा बीच में कोई एक वर्ड आ गया, हालांकि ये मफूल भी आता है, हाँ, तो क्योंकि अभी हम मफूल मतलब अब उसके चैप्टर पर गए नहीं है, तो बस हम यहाँ इसको क्या लेंगे कि कोई बीच में एक दोनों में गैप आ गया तो भी दोनों तरह से आ सकता है। जैसे देखें, इसको जरा बहुत गौर से सुने, करअतिल यौमा फातिमतुम, ठीक है, और करअल यौमा फातिमा ने, आज देखो, आज फातिमा ने मतलब पढ़ा, है ना, और यहाँ फातिमा ने आज पढ़ा, ये दोनों भी सेम ही है, लेकिन आज जो है ना यौम, आज जो वो फासला कर देता है। अगर सपोज ये फासला ना होता, सपोज, हाँ, बता मुझे, करअत फातिमातुन होता सपोज, तो यहाँ करअ फातिमातुन चलता, मुझे बताओ। नहीं चलता मैम, फिर वो ही आता फासला। हाँ, फिर तो हमको वो मुजक्कर और मुअन्नस देखना पड़ता, राइट, है ना, सही है ना, मेरा मेरा ट्विस्टिंग तुमको आपको समझ में आ रहा है सिस्टर्स? हाँ मैम सही, अल्हम्दुलिल्लाह। मैं सबको बोलने दो। नहीं मैम, प्लीज रिपीट करें। अच्छा अच्छा, ठीक है, देखिए, अब यहाँ मैंने अभी हमारा क्या चल रहा है कि दोनों सूरतें हो सकती है, मतलब फर्स्ट सीगा भी आ सकता है, हाँ, हुआ का भी और हिया का भी, जो भी है वो, है ना, फेले माजी का। तो ये सूरतों में नंबर 4 पे जो है वो क्या है कि अभी तक हम जो सारे सेंटेंस देख रहे थे, उसमें क्या होता था कि फेल और फाइल एक के बाजू में एक होते थे फौरन, है ना, जैसे गलबल कौम, गलबतुल कौम, कौम फाइल है, फौरन उसके बाद में आ गया, फासला नहीं है, यहाँ पर फासला है, किसका, अल-यौम, एक दिन का, ठीक है। तो वो फासला होने से फिर क्या होता कि हम फातिमा के लिए फेले माजी डाल रहे हैं, हाँ, लेकिन क्योंकि बीच में एक मफूल, समझो मफूल है वो, मफूल आ गया, तो फिर यहाँ करअतिल भी आ सकता है और करअ भी आ सकता है, पहला सीगा मैम भी हो एक सकता है। बात मैम, अपन ये जी, बता सकते ना कि दरमियान में इन बिटवीन कोई वर्ड नहीं आना चाहिए, दूसरा अल्फाज, हाँ, आसान अगर आ तरीके गया, हाँ, अगर आ गया तो फिर दोनों भी दोनों सूरतें आ सकती हैं से। फासला होने से, ठीक है। अगर देखो, मैं इसको इस तरह से लूं कि फासला में मैं मिटा देती हूँ, मतलब मिटा देती हूँ, मतलब देखिए, अगर मैं कहूँ कि फातिमा ने पढ़ा, ठीक है, करअती फातिमतु। हाँ, अब मैं इसी को अगर मैं लिखूं करअ फातिमतुन, तो ये राइट ही रॉन्ग है? रॉन्ग। रॉन्ग हाँ, हो क्यों? जाएगा। हाँ, क्यों? क्योंकि हमने वो पहला वाला कवानीन को देखना है, अभी यहाँ पर फासला नहीं है, अब यहाँ फासला, अल यौम का फासला आ गया, तो करअतिल यौमल फातिमा तो भी चलेगा और करअल यौमल फातिमा तो भी चलेगा। ये बात समझ में आई? हाँ, थोड़ा हम इसका एक एग्जांपल ऑफलाइन में लेते हैं इंशाल्लाह, हाँ, यहीं तक रखते हैं। चले, वाखिर दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, सुब्हानकल्लाहुम्मा बिहम्दिका नशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता नस्तगफिरुका व नतूबु इलैक। तो फिर सिस्टर्स, अच्छा, ऑफलाइन में हम आपको पूछते कि एक ही टेस्ट लेंगे इंशाल्लाह, हाँ, ठीक है। चले, अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू।